नहमदु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल ख़ैर व बिका नस्तईन या हादी इहदिनस सिरातल मुस्तकीम आमीन। आज हम अल्लाह ताला की दी हुई तौफीक और उसकी ख़ास मदद के साथ अपना सबक नंबर जो है वो हम 4 स्टार्ट करेंगे। आयत नंबर 4 और 5 सूरतुल बकरा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयत नंबर 3 4 और 5 का आप लफ्जी तर्जुमा याद करेंगे। वल्लदीना और वो जो युमिनूना ईमान लाते हैं बिमा बिमा उस पर जो उनजिला नाजिल किया गया इलेका तरफ आपके वमा और जो उनजिला नाजिल किया गया मिन क़ब्लिक आपसे पहले व बिल आखिरती और आखिरत पर हम वो युकिनून यकीन रखते हैं। उलाइका यही लोग हैं अला ऊपर हुदन हदायत के मिर रब्बिहिम अपने रब की तरफ से व उलाइका और यही लोग हैं हम वो अल मुफलिहून फलाह पाने वाले हैं। वल्लज़ीना युमिनूना बिमा उन्ज़िला इलैका वमा उन्ज़िला मिन क़ब्लिक व बिल आखिरति हुम यूक़िनून और वो जो इस पर ईमान लाते हैं जो तेरी तरफ उतारा गया और जो तुझसे पहले उतारा गया और आखिरत पर वही यकीन रखते हैं। तो जैसा कि सूरतुल बकरा में हम लोग मुत्तकीन की सिफात पढ़ रहे हैं, तो आज का जो सबक है उसमें कल के सबक में हमने 3 सिफात पढ़ी मुत्तकीन की। आज आगे चल रहे हैं हम जिसमें मुत्तकीन की मजीद सिफात को बयान किया गया है। तो ये आयत नंबर जो 4 में हम सिफात पढ़ेंगे वो क्या है? उनजिला इलैका के वल्लज़ीना युमिनूना बिमा उनजिला इलैका। मुत्तकी कौन होता है? जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल करदा वही पर ईमान रखता है। और मुत्तकी कौन है? वमा उनजिला मिन क़ब्ल उस पर भी ईमान रखता है जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले नाजिल हुआ नबियों पर। व बिल आखिरति हुम यूकिनून और वो आखिरत पर यकीन रखने वाला होता है। तो ये 2 सिफात आज हम पढ़ेंगे इंशाल्लाह। तो मुत्तकीन की चौथी सिफत की तरफ चलते हैं कि वो क्या है। वल्लज़ीना युमिनूना बिमा उन्ज़िला इलैका वमा उन्ज़िला मिन क़ब्लिक और जो इस पर ईमान लाते हैं जो आप पर नाजिल किया गया और जो आपसे पहले नाजिल किया गया। तो उन्ज़िला इलैक में क्या शामिल हो जाएगा? कुरान और सुन्नत। कुरान और सुन्नत दोनों इसमें है। और अल्लाह तबारक व तआला ने आप पर हिकमत और कुरान किताब को जो नाजिल किया उस वो दोनों चीजें भी इसमें शामिल है। तो कुरान मजीद से फ़ायदा उठाने वाले मुत्तकियों की ये चौथी सिफत जो है वो बयान की गई कि वो अल्लाह तबारक व तआला की तमाम किताबों पर ईमान रखते हैं जो रसूलों पर नाजिल की गई। उन्ज़िला इलैक अल्लाह तबारक व तआला एक और मुकाम पर फरमाते हैं व अंज़लल्लाहु अलैकल किताब वल हिकमा। जैसे अभी हमने बात की ना कि कुरान और सुन्नत के साथ साथ किताब और हिकमत, और अल्लाह तबारक व तआला ने आप पर किताब और हिकमत को नाजिल किया। सूरत अन-निसा आयत नंबर 113 की आयत है। बस अस्हाबे तकवा इन तमाम चीजों पर ईमान रखते हैं जिन्हें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकर मबूस हुए और अल्लाह तबारक व तआला की नाजिल करदा वही में तफरीक नहीं करते कि इसके किसी हिस्से पर तो ईमान ले आए और किसी हिस्से पर अपना इनकार या ऐसी तावील के जरिए से जो अल्लाह तबारक व तआला और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुराद ना हो, ईमान ना लाए। तो मोमिन कौन होता है? मोमिन वो होता है जो
नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो कुछ नाजिल हुआ उस पर भी ईमान रखता है। उस पर ईमान रखने के साथ साथ वो उन तमाम तर किताबों पर भी ईमान रखता है जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा नबियों पर नाजिल की गई। अब यहाँ पर बात जैसे अभी हमने की कि वो ये नहीं करता कि किसी हुक्म को मान ले और किसी को छोड़ दे, जैसा कि अहले बिदअत का वतीरा है। वो कुरान और सुन्नत की उन नसूस की तावील करते हैं जो उनके कौल के खिलाफ होती हैं, उन चीजों को छोड़ देते हैं जो उनकी मर्जी के मुताबिक नहीं होती, जो कि दर हकीकत उन नसूस के मानी की तस्दीक नहीं। वो अगरचा इन नसूस के ज़ाहिरी अल्फाज की तस्दीक करते हैं मगर उन पर हकीकी तौर पर ईमान नहीं लाते। इसकी तफसीर जो है ये उनजिला इलैक की, और जो है वो तफसीर सादी में इस तरीके से की गई। और इसके साथ ही वो इस किताब पर ईमान लाते हैं जो रसूल पर नाजिल हुई और उन किताबों पर भी जो उससे पहले नाजिल हुई। अलबत्ता अब अमल सिर्फ इसी पर होगा जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकर आए, बाकी सब क्या है वो मनसूख होगा। अब ये नहीं हम कर सकते कि हम कहें कि अच्छा हम ईमान तो लाते हैं तो फिर हम कुरान के अहकामात ही क्यों माने, हम किसी और किताब को भी तो मान सकते हैं। हम उसके पैरोकार बन जाते हैं, हम उसको फॉलो करना शुरू कर देते हैं। नहीं, करना हमने अमल किसके मुताबिक है, जो हमारी आखिरी किताब है कुरान पाक के मुताबिक हमने अपनी जिंदगियों को ढालना है। उन अहकामात पर अमल करना है जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकर आए। इसके साथ ही वमा उनज़िला मिन क़ब्लिक, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो किताब उतरी उस पर ईमान रखने के साथ साथ मुत्तकी क्या करता है, साबिका जितनी भी कुतुब हैं उन पर भी ईमान लाना फिर क्या है, जरूरी है। ये आयत जो है, ये आयत करीमा गुज़श्ता तमाम किताबों पर ईमान रखने पर मुश्तमिल है, और गुज़श्ता किताबों पर ईमान लाना जो है और साबिका अंबिया पर ईमान लाया जाए ये भी लाजमी है। नीज इन हकाइक पर ईमान लाया जाए जिन पर ये इल्हामी किताबें खास तौर पर तौरात, इंजील और जबूर वगैरह मुश्तमिल है। ये अहले ईमान की खसूसियत है कि वो कुतुब समाविया जो आसमानी किताबें हैं और तमाम अंबिया और मुरसलीन पर ईमान लाते हैं, इनमें से किसी के दरमियान भी तफरीक नहीं करते। ला नुफर्रिकु बैन अहदिन। सूरत निसा आयत नंबर 136 में अल्लाह तबारक व तआला का फरमान है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू बिल्लाहि व रसूलिही वल किताबिल्लज़ी नज़्ज़ल अला रसूलिही वल किताबिल्लज़ी अनज़ल मिन क़ब्ल वमन यकफुर बिल्लाहि व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुलिही वल यौमिल आखिरि फ़क़द ज़ल्ल ज़लालन बईदा। ए लोगों जो ईमान लाए हो अल्लाह ताला पर और उसके रसूल पर और उसकी किताब पर ईमान ले आओ जो इसने अपने रसूल पर नाजिल फरमाई है, और इस किताब पर भी जो इससे पहले इसने नाजिल की। और जो कोई अल्लाह ताला का और इसके फरिश्तों का और इसकी किताबों का और इसके रसूलों का और आखिरत के दिन का कुफर करता है, इनकार करता है, तो यकीनन वो भटक गया और बहुत दूर भटक जाना है। सईदना अबू हुरैरा बयान करते हैं कि अहले किताब तौरात इब्रानी जबान में पढ़ते थे और इसकी तफसीर मुसलमानों के लिए अरबी में करते थे। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अहले किताब की ना तस्दीक करो और ना इनकी तकजीब करो, क्योंकि हम ईमान लाए अल्लाह पर और उस पर जो हम पर नाजिल हुआ और जो हमसे पहले तुम पर नाजिल हुआ, आखिर आयत तक जो सूरत अल बकरा में है, बुखारी की रिवायत है। अब क्या है, किसी के उस किताब पर कोई वो ना उठाओ सवाल।
کہ یہ غلط ہے یہ نہیں، ٹھیک ہے، وقت کے ساتھ ساتھ ان میں تحریف ہو چکی. اب اپنی کتاب قرآن جس کی حفاظت کا ذمہ خود اللہ تبارک و تعالیٰ نے لیا ہے کہ اس میں ایک حرف کی بھی رد و بدل نہیں ہو سکتی، حرف تو کیا زبر زیر کی بھی. کیوں؟ کیونکہ اس کی حفاظت کا ذمہ خود اللہ تبارک و تعالیٰ نے لیا ہے. ہاں، ان کتابوں پر یہ نہ کہو کہ یہ سوال نہ اٹھاؤ. ان کو پڑھنا ہے تو ان کے وہ احکامات لو جو قرآن سے متعلق ہوں، جو قرآن سے ٹکرا نہ رہے ہوں، اس کے خلاف نہ جا رہے ہوں. جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نا، بنی اسرائیل سے روایت کر سکتے ہیں. ہاں، یہ نہ ہو کہ وہ روایات قرآن سے ٹکراتی ہیں، اس کے احکامات سے ٹکراتی ہیں. ایسا نہیں ہونا چاہیے. تو محتاط رہنا ہے. قرآن مجید نے جہاں ایمان کا ذکر کیا تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پہلی نازل ہونے والی وحی اور پہلے انبیاء علیہ السلام کا ذکر کیا. بعد میں آنے والی کسی وحی یا نبی کا کہیں قطعاً کوئی ذکر نہیں کیا. یہ اس بات کی دلیل ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. یہ بالکل ایسے ہی ہے نا، جب ہم کسی پر بات کریں گے، کسی کے مذہب پر، کسی کی کتاب پر بات کریں گے تو پلٹ کے وہ بھی خاموش نہیں رہے گا، وہ بھی آپ کی کتاب پہ بات کرے گا. جیسے آپ کسی پر ہاتھ اٹھائیں، کسی کو کوئی مار رہا ہے، کسی کے ساتھ گالم گلوچ کر رہا ہے، تو وہ یہ نہیں کرے گا کہ ہاں ہاں ٹھیک ہے تم کرتے رہو میں کھڑا ہوں. یہ نہیں ہوگا. کوئی ایک تھپڑ لگائے تو دوسرا بندہ گال آگے کر دے تو یہ لال ہو گئی ہے تو پلیز یہ والی بھی ریڈ کر دو ذرا، اچھی نہیں لگ رہی. جب آپ ایسا کریں گے تو وہ کیا کریں گے؟ پلٹ کے کچھ نہ کچھ ایسا ہمارے قرآن سے متعلق بھی کہہ دیں گے جو ہم سے برداشت نہیں ہوگا. تو کیا کرو؟ نہ اس کتاب کی تصدیق کرو، نہ ہی ان کی تکذیب کرو. اور محتاط یہی ہے کہ وہاں سے کچھ نہ ہو، کیونکہ ہمارا علم اتنا نہیں ہے کہ ہم اس کو جانچیں پرکھیں اور پھر لیں. ہمارے پاس تو جو کتاب ہے ہم اس کو اچھے سے پڑھیں، اس کو سمجھیں اور اس کے مطابق اپنے عمل کو ڈھال لیں. یہی بہت بڑی بات ہے. ہمارا کیا ایمان ہے کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر بھی نازل کردہ کتابوں پر ایمان رکھتے ہیں، اور جو کتاب ہمارے پہلے نبیوں پر اللہ نے نازل کی، جو آسمانی کتابیں ہیں، ہم ان پر بھی ایمان رکھتے ہیں. اسی طریقے سے متقین کی جو پانچویں صفت بتائی گئی ہے وہ کیا ہے؟ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ، کہ وہ آخرت پر ایمان رکھنے والے ہیں. آخرت پر بھی وہ کیا کرتے ہیں؟ ایمان رکھتے ہیں. اور یہ ایمان لانا بھی بہت ضروری ہے. تو جہاں آیت نمبر 4 میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہدایت کی شرائط میں سے ایک شرط، کیونکہ ہم شروع سے سورۃ الفاتحہ سے کیا طلب کر رہے ہیں؟ ہدایت مانگ رہے ہیں. جہاں بات ہدایت سے شروع ہوئی تھی تو ہدایت کی شرائط میں یہ شرط بھی عائد ہوتی ہے، اس کو بھی ہم ایڈ کریں گے کہ انسان ہر اس چیز پر ایمان لائے جو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہوئی. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل شدہ وحی ایک تو قرآن کی شکل میں اور دوسری حکمت و سنت کی شکل میں حدیث کا نام جس کو دیا گیا وہ ہے. تو اس شخص پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل ہوتا ہے. وَكَانَ فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكَ عَظِيمًا، جس کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف آئی ہوئی وہی سے فیض اٹھانے کا موقع مل جائے. الحمدللہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں یہ موقع دیا ہے. تو ہم سب کو کیا دعا کرنی چاہیے؟ اللہم انی اسألک من فضلک العظیم، اے اللہ ہم آپ سے آپ کے فضل امین کا سوال کرتے ہیں، فضل عظیم کا.
کہ اس کے فضل سے ہی ہم اس کتاب کو سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں، اسی کی دی ہوئی توفیق کے ساتھ. اور یہ کیا ہے؟ اللہ کے فضل سے ہی ہے، اور اس کے فضل سے ہی ہم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات سے فائدہ اٹھانا ہے ہم نے. اور اس تعلیمات سے فائدہ اٹھانا اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل کو دعوت دینا ہے. کیوں؟ کیونکہ حدیث بھی تو قرآن پاک کی ہی طرح نازل ہوئی نا. جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورۃ النجم آیت نمبر 3 اور 4 میں فرمایا وَمَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَىٰ، اور وہ اپنی خواہش سے کوئی بات نہیں کی. یعنی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو بھی بولتے ہیں وہ کیا ہے؟ اپنی خواہش نفس سے نہیں بولتے. ان ہوا الا وحی یوحا، وہ تو صرف وہی ہے جو اتاری جاتی ہے. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہی بولتے ہیں جو آپ پر وحی کیا جاتا ہے. تو اسی چیز پر ہم نے پھر کیا ہے؟ یقین کامل رکھنا ہے. وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ، تو آخرت سے مراد ہر وہ بات ہے جو موت کے بعد وقوع پذیر ہوگی. اور اس کا ذکر یہاں پر خاص اس طرح اس لیے بھی کیا گیا کہ یہ ایمان کا ایک اہم رکن ہے، آخرت پر یقین رکھنا، کہ ہمارا یقین اس بات پر پختہ ہے کہ ہم کیا ہیں؟ آخرت پر یقین رکھتے ہیں. آخرت کے تمام تر مراحل جو کچھ آخرت میں پیش آنے والا ہے اس پر یقین رکھتے ہیں. تو آخرت کے مراحل کیا ہیں؟ سب سے پہلا مرحلہ کیا ہوگا؟ قبر کا مرحلہ ہوگا نا. پھر کیا ہوگا؟ سور کا پھونکا جانا. پھر موت کے بعد دوبارہ جی اٹھنا. پھر حشر ہوگا، حشر کے میدان میں اکٹھا ہونا. شفاعت کا آئے گا. پھر حساب کتاب شروع ہو جائے گا. صحیفوں کا پھیلایا جانا، میزان کا رکھا جانا. حوض کوثر آ جائے گا، مومن کا امتحان آ جائے گا، پل صراط آ جائے گا، آگ. اسی طریقے سے ایک اور پل آئے گا، پنترہ. تو یہ سارے مراحل پر یقین ہونا چاہیے انسان کو کہ ہم نے ہر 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 سٹیپ پر جانا ہے. ان تمام تر مراحل سے ہم نے گزرنا ہے اور جواب دہی کرنی ہے. ہم سے جواب لیا جائے گا. جو کچھ ہم اس دنیا میں کر کے جائیں گے اس کے متعلق انسان سے پوچھا جائے گا. اور آخرت پر پھر وہی یقین رکھتا ہے جو قرآن کتاب یعنی قرآن مجید سے فائدہ اٹھانے والا ہو. اور آخرت ان تمام امور کا نام ہے جو موت کے بعد انسان کو پیش آئیں گے. رب العزت نے فرمایا ہے وَأَنَّ الدَّارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانُ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ، اور یقیناً آخرت کا گھر ہی اصلی گھر ہے، کاش وہ جانتے ہوتے. سورۃ العنکبوت آیت نمبر 64. اور ہم اپنی ساری توجہ اپنے دنیا کے گھروں میں لگا لیتے ہیں. ہمیں اس آخرت کے گھر کا فکر ہی نہیں ہوتا، جبکہ اصل گھر کیا ہے؟ ہمارا آخرت کا گھر ہے. ہماری ساری ٹینشن دنیاوی گھروں کے لیے ہوتی ہے، گھروں کی سجاوٹوں سے لے کر ہر چیز، چھوٹی سے چھوٹی بڑی سے بڑی. کبھی ہم نے آج تک یہ نہیں سوچا کہ جو میرا آخرت کا گھر ہے میں نے اس کے لیے کیا اکٹھا کیا.
वहां मैं क्या लेकर जा रही हूँ। अल्लाह ताला कहते हैं कि काश वो लोग जानते होते कि ये दुनिया आरजी है, यकीन नहीं, आखिरत पे नजर नहीं। और आखिरत पर वही यकीन रखते हैं, यानी बास और नशूर का वो इल्म रखते हैं, और यकीन और शक के मुकाबले में इल्म आ जाता है। और यकीन ऐसे कामिल इल्म को कहते हैं जिसमें जर्रा बराबर भी शक ना हो। व बिल आखिरती हुम यूकिनून, यकीन अमल का मौजब बनता है। जिस चीज पर, जिस बात पर हमारा यकीन कामिल होता है, यकीन कामिल होगा, उस पर हमारा अमल करना क्या हो जाता है, आसान हो जाता है। यकीन ऐसे इल्म कामिल को कहते हैं जिसमें अदना सा भी शक ना हो, मामूली सा भी उसमें शक जो है वो दाखिल ना हो। यकीन इल्म का सबसे बुलंद तरीन दर्जा होता है। यकीन एक ऐसी मंजिल है जिस पर जो पहुंचकर वो चीजें नजर आने लगती हैं जो आम निगाहों से नजर नहीं आती। इसीलिए आखिरत के लिए लफ्ज ईमान नहीं आया, बल्कि क्या आया, यूकिनून। वबिल आखिरति हुम युमिनून नहीं आया, वबिल आखिरति हुम यूकिनून। कि वो क्या है, आखिरत पर यकीन रखते हैं। जब किसी चीज पर यकीन होता है ना, तो इंसान अपने अमल को उसके मुताबिक ढाल लेता है, उसके मुताबिक अमल करना शुरू कर देता है। जैसे हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला ने लोगों को खिताब करते हुए फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए लोगों, बेशक लोगों को यकीन और आफियत से बढ़कर कोई नेमत नहीं दी गई। तुम अल्लाह से इन दोनों चीजों का सवाल करते रहो। और ये भी अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से एक आफियत है, यकीन का हो जाना नेमत है। अब देखें, किसी चीज के बारे में हम शक और तरद्दुद की कैफियत में हो तो क्या होता है, बेचैनी होती है ना। और वो बेचैनी फिर क्या होती है, इंसान को किसी करवट सुकून नहीं लेने देती। तो जब यकीन कामिल होगा आखिरत के मुतल्लिक, तो यकीन रखते हुए फिर इंसान अपने अमल को उस तरह का बनाएगा जैसे अल्लाह तबारक व ताला हमारे लिए चाहते हैं, हमसे डिमांड करते हैं। वो चाहता है कि मेरा बंदा ये अमल करे। तो सबसे पहले क्या है, अल्लाह पर, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्लाह के रसूल होने पर, इस चीज पर यकीन, ये किताब अल्लाह की तरफ से आई है, इस चीज पर यकीन, आखिरत के दिन अल्लाह के हजूर हाजिर होना है, इस चीज पर यकीन इंसान का, जन्नत जहन्नुम मिजान पुल सिरात बरहक हैं, इन तमाम तर चीजों पर यकीन होना चाहिए इंसान का। जो इन सब चीजों पर पूरा यकीन रखता है, वो क्या है, वो बहुत बड़ी नेमत पाएगा। तो हमें फिर दुआ करनी चाहिए ना अल्लाह तबारक व तआला से, अल्लाह पाक हमें आप यकीन और आफियत अता फरमाए। अपनी दुआओं में इन दुआओं को भी शामिल करना चाहिए।
اور جب آخرت پر یقین ہوتا ہے انسان دنیا میں غیر ذمہ دار نہیں رہتا، بلکہ اپنے اعمال کے لیے جواب دہ ہو جاتا ہے. پھر انسان کی زندگی جو ہے نا وہ پوری ذمہ داری کے ساتھ گزرتی ہے، بلکہ اپنے اعمال کے لیے وہ جواب دہ ہوگا. اور اس جواب دہی کے لیے اللہ تعالیٰ دنیا کے موجودہ نظام کو تباہ کر کے ایک نیا جہان بنائے گا. اس چیز پر بھی ہمیں یقین ہے. پھر سب کو جمع کر کے حساب لے گا، اعمال کے مطابق پھر کیا کرے گا، جزا اور سزا ملے گی. کیونکہ الفاتحہ میں ہم نے پڑھا نا، مالکی یوم الدین، اللہ تبارک و تعالیٰ کیا ہے، جزا اور سزا کے دن کا مالک ہے. اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کے فیصلے کے تحت انسان جنت یا پھر دوزخ میں جائے گا. پھر اس کو کیا ملے گا، جنت بھی ملے گی یا پھر اس کے اعمال کے مطابق دوزخ بھی ملے گی. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آخرت کے نقشے کو کیسے ہر وقت سامنے رکھتے تھے کہ صحیحین میں سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، ایک بار سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ایک بالا خانے میں آئے. دیکھا تو اس میں درخت کے پتوں اور جو کہ ایک ڈھیر اور معلق سامان کے علاوہ کوئی چیز بھی نہیں تھی. وہاں پر ایک قرض پڑا ہوا تھا اس میں. وہ خود رسول اللہ صلی اللہ اور جو کہ ڈھیر کے معلق سامان کے علاوہ کوئی چیز نہیں تھی. اور خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک چٹائی پر لیٹے ہوئے ہیں جس کے بانوں کے نشانات جو تھے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پہلو پر نمایاں ہوئے تھے. یہ منظر دیکھ کر سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اشک بار ہو گئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا کیا بات ہے؟ عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ پوری کائنات سے اللہ تعالیٰ کے برگزیدہ اور ممتاز ہیں، کیسر و کسرہ بے انداز و نعمت سے متمنا ہے. یہ صورتحال دیکھ کر آپ کا چہرہ سرخ ہو گیا اور بیٹھ کر فرمایا اے ابن خطاب، تو شک و شبہ میں مبتلا ہے. کسرہ اور کیسر ایسے لوگ ہیں جن کو ان کی حیات طیبہ دنیا میں ہی دی گئی ہے. اسی طرح مسلم کی ایک اور روایت میں آتا ہے کیا تمہیں پسند نہیں کہ یہ ناز و نعمت ان کو دنیا میں مل جائیں اور ہمیں آخرت میں؟ عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیوں نہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ کی حمد اور ستائش اور اس کا شکر ہے. پھر آپ نے اس کی حمد کی اور اس کی ستائش اور اللہ کا شکر ادا کی. اور یہی چیز انسان کو چاہیے کہ ہم جو نہیں ملا اس کا غم نہیں ہونا چاہیے، اور جن کو مل گیا ان کو دیکھ کر کسی بھی طرح کا حسد اور ایسی کوئی چیز دل میں نہیں آنی چاہیے کہ ہمارے پاس نہیں. اللہ سے امید رکھیں، اچھے کی دعا کریں، انشاءاللہ ہمیں آخرت میں اس سے بہت اچھا ملے گا، بہتر ملے گا. اور وہی بات یہ وہی کر سکے گا یقین جس کو آخرت پر کامل یقین ہوگا. اچھے کی آخرت میں وہی امید رکھے گا، بہترین بدلے کی. اولئک علی ھدی من ربہم واولئک ھم المفلحون. اب اگلی ہی آیت میں آیت نمبر 5 میں بتا دیا گیا ہدایت اور کامیابی کن لوگوں کے لیے، ساتھ ہی کھول کر بتا دیں کون تھے یہ کامیاب ہونے والے، کون تھے یہ فلاح پانے والے جن کی خصوصیات ہم نے پڑھی ہیں. میں کہ اولئک یہی لوگ
अला ऊपर, हुदन हदायत के हैं, मिर रब्बिहिम अपने रब की तरफ से, व उलाइका और यही लोग हैं, हुमुल मुफलिहून वो फलाह पाने वाले हैं। ये लोग अपने रब की तरफ से बहुत बड़ी हदायत पर हैं। कौन लोग हैं? जिनकी सिफात हमने पढ़ी, जिनके मुतल्लिक हमने कल भी पढ़ा और जिनके मुतल्लिक हमने आज भी पढ़ा। कौन थे वो लोग? जो गैब पर ईमान रखते हैं, नमाजों को कायम करते हैं, अल्लाह के दिए हुए में से खर्च करते हैं, जो कुछ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुआ उस पर यकीन रखते हैं, और जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले नबियों पर नाजिल हुआ उन पर भी यकीन रखते हैं, और आखिरत के दिन पर भी यकीन रखते हैं। ये 5 सिफात जो बताई गई आयत नंबर 3 और 4 में, आगे 5 में यही कहा गया कि उलाइका हुमुल मुफलिहून, यही लोग फलाह पाने वाले हैं और यही लोग हदायत पर कायम हैं। हुदन हदायत, इससे मुराद क्या है? नूर, बसीरत, अल्लाह ताला के दीन पर इस्तकामत और अमले स्वाले की तौफीक है, ये है हदायत। तो हदायत में क्या आ जाएगा? नूर भी है, बसीरत भी है, इस्तकामत भी है, और नेक अमाल की तौफीक भी है। यानी जो लोग ये सिफात रखते हैं उन्हीं को अल्लाह ताला नूर बसीरत और दीन हक पर चलने की तौफीक भी देता है। और हदायत से रोशनी, साबित कदमी, दलील, सदाकत और तौफीक हक मुराद है। ये तमाम तर चीजें किस में आ जाती है? हदायत में। हम्म। अला हुदम मिर रब्बिहिम, ऐसे लोग अपने रब की तरफ से अजीम हदायत पर हैं। और फिर क्या होता है? फिर साहिब हदायत हदायत पर होने की वजह से ना बुलंद और गालिब होता है। और जो हदायत के रास्ते से हट जाए, गुमराही को चुन ले, फिर क्या होता है? वो जलालत में और गुमराही में डूबा हुआ निहायत ही हकीर इंसान बन जाता है। अब ये हम पर है कि हम अपने लिए कौन सा रास्ता चुनते हैं, कौन सी राह इख्तियार करते हैं, हदायत की या फिर गुमराही की। हम हदायत के रास्ते पर चलकर बुलंद और गालिब होना चाहते हैं, या फिर जलालत की गुमराहियों में डूबकर अपने आप को हकीर बनाना चाहते हैं। तो फलाह हुमुल मुफलिहून, फलाह से मुराद क्या है? कि हसूल रजाए रब, इंसान की तलब क्या होनी चाहिए, मकसद क्या होना चाहिए? अल्लाह तबारक व तआला की रजा, अल्लाह हमसे राजी रहे, वो हमसे खुश हो जाए। हम दुनिया जहान को राजी करने के चक्करों में होते हैं, घुल जाते हैं और उल जाते हैं, अपने आप को हकीर बना लेते हैं लोगों को राजी करने के लिए, उनकी नजरों में अच्छा बनने के लिए। लेकिन जो हमारा मालिक है, खालिक है, रब है, जो हमसे मोहब्बत करता है, जो हमारे लिए, हमारी हदायत के लिए, हमारे लिए कुरान पाक हम नाजिल किया, उतारा, कि हम इसको पढ़कर अपनी जिंदगियों को संवार सकें।
اس کو راضی کر سکیں، وہ ہم نہیں کر پائے، اللہ کو ہی راضی نہیں کر پائے۔ دنیا والوں کو راضی کرنا کتنا مشکل کام ہے، اپنے بہن بھائی راضی نہیں ہو رہے ہوتے، کسی بھی ایونٹ پہ دیکھ لیں کوئی کسی سے خوش نہیں ہوگا، پاپا کی کوئی نہ کوئی ناراض اٹھ کے جائے، لیکن رب ایک ایسی ذات ہے جس کو منانا بھی بہت آسان ہے، اس کو راضی کرنا بہت آسان ہے۔ تو سب کو چھوڑ کر ایک اللہ کی رضا کی فکر کرنی چاہیے کہ رب راضی ہونا چاہیے، رب راضی تے سب راضی، جب رب راضی ہو گیا نا تو سارے ویسے ہی راضی ہو جائیں گے۔ کہ ایک حدیث کا مفہوم ہے نا جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں اے جبرائیل کے فلاں بندے سے میں محبت کرتا ہوں، تم بھی اس سے محبت کرو۔ پھر جبرائیل علیہ السلام کیا کرتے ہیں، باقی آسمانوں تک یہ خبر پہنچا دیتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اور میں اس شخص سے محبت کرتے ہیں، آپ بھی کریں۔ پھر کیا ہوتا ہے کہ وہ آسمان دنیا سے تک آ جاتی ہے خبر، پھر آسمان دنیا سے پھر زمین میں پھیلنا شروع ہو جاتی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ خود بخود لوگوں کے دلوں میں محبت ڈال دیتا ہے، صرف ایک رب کو راضی کرنے سے۔ ہم سب کو راضی کرتے ہیں، اللہ کو نہیں کرتے۔ تو فلاح کب ہوگی؟ جب اللہ کو راضی کریں گے۔ کامیاب کب؟ تب ہوں گے۔ اور ہم کامیابی کسے سمجھتے ہیں؟ دنیاوی کامیابیوں کو، فلاں ڈگری حاصل کر لی، فلانا کورس کر لیا، میں یہ کر رہی ہوں، میں وہ کر رہی ہوں، میرے پاس گھر ہے، میری جاب بہت اچھی ہے، میرے پاس گاڑی بھی ہے، میں اتنے مہنگے برانڈز کے کپڑے پہن رہی ہوں، یہ بھی میری کامیابی ہے۔ ہم اس چیز کو کامیابی سمجھ رہے ہوتے ہیں۔ اسی طریقے سے حصول نجات اور ثواب، نجات کا حصول، جو انسان جہنم سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا، اصل کامیاب تو وہ ہے۔ اصل کامیاب تو وہ ہے جو برائیوں سے خود کو روک پائے، جو اپنے نفس پر قابو کر جائے، اس کو بھٹکنے سے روک پائے، اصل کامیاب تو وہ ہے۔ تو یہ ہے کامیاب، برائیوں سے رکنے والا، اجتناب کرنے والا، دائمی نعمتوں کا اور جنت کا مل جانا، یہ ہیں هم المفلحون۔ ایسے ہی لوگ پھر کیا کرتے ہیں؟ دنیا میں طہارت اور طمانیت اور آخرت میں آگ سے نجات کے بعد جنت میں داخل ہوں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ۔ چنانچہ جو آگ سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا تو وہ کامیاب ہو گیا۔ آل عمران 185۔ اور اس کامیابی کے راستے پر انسان تقوی کے بغیر نہیں چل سکتا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان ہے فَاتَّقُوا اللَّهَ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ، اللہ سے ڈرو، ڈر جاؤ اے عقل والوں۔ اور ہم خود کو کیا توپ چیز سمجھتے ہیں نا، عقل مند، عقل کل ہمارے پاس ہی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ڈرو، ڈر جاؤ اے عقل والوں۔ کیوں؟ لعلکم تفلحون، المائدہ 100، تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ۔ تو کامیابی کے لیے تقوی کا ہونا لازمی شرط بتا دی گئی کہ وہی انسان کامیاب ہوگا جو متقی ہوگا، جو پرہیزگار ہوگا۔
जो अपने नफ्स को काबू करना जानता होगा, जो हर तरह की बुराई से खुद को बचाएगा, जिनका बातिन और जाहिर एक होगा, जिन और एक वो जो लोगों के साथ मामलात दुरुस्त होंगे हमारे, वो कामयाब होगा, वो मुत्तकी होगा, वुसअत कल्बी होगी उसके अंदर। अब हम यहाँ पर खुद को जांचें कि मैं कहाँ खड़ी हूँ। क्या हम इस फलाह और कामयाबी को पाने के लिए तैयार हैं? क्या मैं खुद को इस कामयाबी के लिए तैयार करने के लिए बिल्कुल रेडी हूँ? नहीं किया तो अब करना है, कोई बात नहीं जो गुजर गया। जो वक्त अब हमें मिला है, अब हमने उसको जाया नहीं करना। तो हदायत का मेयार जो है ना, वो इंसान को खोल कर दिखा दिया गया है। शुरू में हदायत मांगी, अल्लाह तबारक व तआला ने शराइत बता दी, ये शराइत पूरी करोगे तो हदायत पर होगे, अगर हदायत पर होंगे तो ही कामयाब होंगे। तो एक तरह से शुरू में ही अल्लाह तबारक व तआला ने, एक होता है ना जैसे दरवाजे लॉक हो, तो उसको खोलने के लिए किस चीज की जरूरत होती है? चाबी की जरूरत होती है ना। तो शुरू में ही अल्लाह तबारक व तआला ने हमें वो कुंजी, वो चाबी पकड़ा दी कि हदायत के रास्ते का दरवाजा इस चाबी से खोल दो। आगे बढ़ो, खोलो हदायत का दरवाजा, दाखिल हो जाओ और अपनी जिंदगियों को कामयाब बना लो। तो मतलूबा चीज को पाने में कामयाब होना और जिस चीज से डर लगता हो उससे निजात पाना, क्या है? फलाह है। और मुफलिह, फलाह पाने वाले वही हैं जो अल्लाह की शरीयत को नफ्स की ख्वाहिश पर तरजीह दे। आज दिल नहीं कर रहा, छुट्टी कर लेती हूँ। आज अभी दिल नहीं कर रहा नमाज पढ़ने का, थोड़ी देर बाद पढ़ लूंगी। अच्छा चलो आज तो पढ़ी नहीं है ना, कल से नए सिरे से पूरी 5 पढ़ूंगी। फजर से शुरू कर, फजर नहीं पढ़ती ना फिर मेरा दिल नहीं करता पूरी नमाजें पढ़ने को, एक भी पढ़ने को दिल नहीं करता। कल से कुरान शुरू कर दूंगी, सबक याद करना कल से शुरू कर दूंगी। अच्छा ये जो होमवर्क एक सवाल है ना, आज नहीं कल, कल कर लूंगी। तो ख्वाहि बंदा है मोमिन जो होता है ना, वो नफ्स का गुलाम नहीं होता। मोमिन कभी भी नफ्स का गुलाम नहीं होता। जो वो करें, क्यों? क्योंकि ये शैतान हमें काम करने नहीं दे रहा होता। हर चीज को जो अल्लाह की रजा की होती है उसको बहुत बड़ा और मुश्किल करके दिखा रहा होता है। हाय कैसे करोगी, लोग क्या कहेंगे, हर वक्त पढ़ने पे लग गई हो, अब इस उम्र में पढ़ोगी। अच्छा किसी को कोई बात बताऊंगी तो वो कहेंगे लो जी 2 दिन हुए हैं क्लास लेते हुए, और अब मैडम साहिबा बैठ गई हैं हमें पढ़ाने और हमें बताने क्या सही है और क्या गलत है। ये सब कुछ शैतान हमारे दिलों में डालेगा और डाल भी रहा होगा। तो कुरान के अहकामात पर, अल्लाह की बात पर जो काम उसको पसंद है, कभी भी अपने नफ्स को ऊपर तरजीह नहीं देनी। मुश्किल होगा लेकिन करना शुरू करेंगे, दुआ करेंगे तो इंशाल्लाह वो रास्ते भी आसान करेगा। मदद मांगे अल्लाह से।
फिर ये कब हो जाएगा आसान? जब हम अपना मुहासबा करना शुरू करेंगे, है ना। हासिबु कबला अन तुहासिबु, अपना एहतसाब कर लो इससे पहले कि तुम्हारा हिसाब लिया जाए। अपना आप खुद कंगाल लो, अपना जायजा खुद ले लो। कैसे जिंदगी गुजार रहे हैं, आज मैंने क्या किया, आज मुझसे कोई ऐसा काम तो नहीं हुआ जो अल्लाह तबारक व तआला की नाराजगी का हो, आज मेरी वजह से किसी का दिल तो नहीं दुखा, मैं किसी की तकलीफ का बाइस तो नहीं बन गई, मेरी किसी बात से कोई हर्ट तो नहीं हो गया। तो मुहासबा भी वो ही कर सकेगा जो आखिरत के दिन पर यकीन रखता है। देखिए बात घूम फिर के वहीं आ गए, वबिल आखिरति हुम यूकिनून। और जो आखिरत पर यकीन रखेगा वही अल्लाह की राह में माल खर्च कर पाए, वो ही उसी के दिए हुए में से लोगों को दे पाएगा। जब वो ये यकीन रखेगा कि ये मुझे भी तो मिला ही है ना, जैसे अशफाक अहमद कहते हैं ना, दिते हुए चो देना, हमने तो दिए हुए में से देने हैं ना, हमारा कोई कमाल नहीं है। हाँ मैं ये कहूँ कि मैं तो मेहनत करती हूँ, सारा दिन जॉब करती हूँ, फिर ये आता है मेरे पास, तो वो काम की सलाहियत भी तो अल्लाह ने ही दी ना हमें। ये जो कुछ हम कर रहे हैं, ये सिखाने वाली जात किसकी थी? अल्लाह की ही थी ना। जो स्किल्स हमारे पास हैं वो भी अल्लाह की दी हुई हैं, वो ना दे तो हम कुछ भी ना कर पाए। तो जो कुछ भी है वो हमने दिए हुए में से ही देना है। जो कुछ अल्लाह ने हमें दिया है उसी में से औरों को दो। इसमें कोई अपना कमाल ना समझो कि मैंने किसी की मदद की, मैंने फलां वक्त में ये किया था, नहीं। तो पहली 5 आयात से हासिल होने वाले अमली नुकात जो थे वो क्या थे कि अल्लाह की शरीयत को नफ्स की ख्वाहिश पर तरजीह नहीं देनी, उसको जो अल्लाह की शरीयत है उसके मुताबिक अपने नफ्स को ढालना है। ये नहीं है कि अपनी ख्वाहिशात को उसके मुताबिक करते चलें, खिलाफ नहीं जाना उसके। अल्लाह ताला के अहकामात को मानना है, अपना अपने आप को अब्द समझना है, झुकना है। इसी तरीके से हमने जो पढ़ा कि मुहासबा भी करना है और उसके दिए हुए में से खर्च भी करना है। तो ये था निचोड़ इन आयात का जो अभी हमने अल बकरा की 1 से 5 तक हमने पढ़ी थी। इंशाल्लाह हमारे पास 5 मिनट है, खैर वाफियत के साथ थोड़ी सी डिस्कशन करेंगे, अगर आप कुछ पूछना चाहेंगे तो वो ऐड कर देंगे। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक नशहदु ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका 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 नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम।